अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मेरे चैनल पे आप सबको वेलकम। और ये सुबह का वक्त है, नाश्ता वगैरह से मैं फ़ारिग हो गई, वो बर्तन सब मैंने वॉश कर लिए, किचन साफ़ कर लिया। और उसके बाद पालक आई हुई थी, मैंने पालक पनीर बनाना था। तो पालक को मैंने वॉश करके और इसको मैं दूसरी पतीली में डालती गई और इसको फिर मैंने हल्की आंच पे पकने के लिए रख दिया। और इसके बाद फिर मैंने ड्राइंग रूम में आ गई। ड्राइंग रूम मेरा काफ़ी दिन से मैंने सफाई नहीं की थी, तो आज मैंने 3-4 दिन से मैं प्लान कर रही थी कि मैंने ड्राइंग रूम साफ़ करना है, तो बस टाइम नहीं मिल रहा था। तो यहाँ मैंने आज पक्का इरादा कर लिया, मैं अपने ये सारे हथियार लेकर ड्राइंग रूम पहुँच गई। झाड़ू और ये जाले उतारने का डंडा, स्प्रे गन और सफाई का कपड़ा, ये सब कुछ लेकर मैं आ गई। और मैंने सबसे पहले दीवारों पर से मैंने जाले उतारे। और ये जो पीछे मौसम गुजरा है इसमें तो बस एक दिन जाले उतारो और दूसरे दिन जाले। हमारा ये एरिया भी ऐसी जगह पर है कि यहाँ पर ये जो हशरातुल अर्ज़ हैं, ये कुछ और एरिया की निस्बत यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। बहुत जल्दी जाले बनते हैं, बहुत जल्दी, मतलब ये छिपकलियाँ और मकड़ियाँ और ये इस तरह की चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं। तो बस यहाँ फिर मैंने सबसे पहले तो दीवारें झाड़ी, सब सफाई की और उसके बाद फिर मैंने ये सब सामान आगे घसीट कर, उठा तो मैं नहीं सकती थी, बस मैं घसीट घसीट के ही साफ़ कर रही थी। आज मेरा बेटा भी घर पे नहीं था मेरे साथ, और मैंने बाकी बच्चे, मेरे जो छोटे बच्चे हैं वो स्कूल चले गए थे, उससे बड़े जो बच्चे हैं वो सब अपनी जॉब्स पे चले गए थे, और मेरे हस्बैंड अपने क्लिनिक पे चले गए थे। और मैंने ऐसे काम करने होते हैं तो फिर मैं मौके की तलाश में होती हूँ कि सब चले जाएं, तो उसके बाद फिर मैं इस तरह के काम करूँ, ताकि मुझे कोई बीच में डिस्टर्ब करने वाले ना हो कि मुझे कोई कहे ये क्यों कर रही हो, कैसे कर रही हो, मत करो। क्योंकि मेरी कमर में बहुत ज़्यादा पेन होता है, मैं काफ़ी दफ़ा गिर चुकी हूँ, मेरी कमर में बहुत पेन होता है। तो उसकी वजह से मुझे सब घर वाले मना करते हैं कि आप इस तरह के काम मत किया करो। तो जब बंदा काम ना करे, और ये जो हेल्पर्स आती हैं वो तो ऐसा काम करके देती हैं ना कि बस अम, बहुत जान छुड़ाने वाला काम होता है, और उनके साथ भी ये चीज़ें मुझे खुद ही आगे पीछे करनी पड़ती हैं। तो फिर इससे बेहतर है कि मैं, मतलब मेरी तबीयत उनके काम को नहीं पसंद करती, तो बस मैं जो खुद काम करती हूँ उससे मुझे बहुत सेटिस्फेक्शन होती है। तो बस ये सोफ़े वगैरह सब कुछ आगे करने के बाद और ये सब चीज़ें हटा हटा के मैंने खूब अच्छे से सफाई की। वैक्यूम क्लीनर मेरा उसका पाइप जो है वो इन्होंने, बच्चों ने पंचर किया हुआ था, मैंने इनको कहा मुझे इसका पाइप चेंज कर दो। तो वो बस आजकल आजकल करते, वो उन्होंने कोई नहीं चेंज करके दिया मुझे कि अच्छा मम्मा कर देंगे कर देंगे। तो इसी में वो बस जो वो काम बच्चों के हवाले कर दो वो बस पेंडिंग ही पड़ा रहता है। फिर वो बहुत, जब मैं हाइपर हो जाती हूँ ना, खूब चीखना पड़ता है ना बच्चों के साथ, फिर तब जाके काम होता है, वरना ऐसे जो हल्का फुल्का बच्चों के ऐसे कहते रहो ना उस पे नहीं बच्चे सुनते। तो बस फिर मैं तो इंतज़ार नहीं करती कि अच्छा ये काम ये लोग करके देंगे तो फिर मैं करूँगी, पर मैं अपने जैसे मैं जितना मैं कर सकती हूँ बस फिर मैं शुरू हो जाती हूँ। तो बस यहाँ मैंने एक एक चीज़ को खूब अच्छी तरह कपड़े से, स्प्रे गन से पानी लगा के, और मैंने इसको खूब अच्छे एक एक चीज़ को साफ़ किया। मेरा इरादा हो रहा था कि मैं ये जितने फूल बूटे मैंने लगाए हुए हैं इन सब को मैं वाश करूँ, इन सब चीज़ों को। लेकिन मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि अगर मैं इनको वॉश करने में लग जाती, ये छोटी छोटी चीज़ें, तो फिर मेरा बहुत ज़्यादा टाइम इस पे लग जाना था, और मैंने बच्चों के आने से पहले खाना भी तैयार करना था। और मेरे बेटी ने आज मुझे कहा था कि आप ऊपर से सर्दी के कपड़े भी उतारने हैं, तो उसने तो ये कहा था कि मैं आ जाऊं तो मिल के उतारेंगे। तो वो इतना लेट आती है, तो मैंने कहा चलो अगर मैं खुद ही कर सकी तो बेहतर है, क्योंकि वो जब आती है तो फिर उसके साथ उसकी अपनी बच्चियां भी होती हैं, तो बस वो फिर काम इतना लंबा हो जाता है कि बच्चों के साथ आप लोगों को पता है कि बच्चे कितना बीच में डिस्टर्ब करते हैं। तो बस यहाँ मैंने सोफ़े वगैरह झाड़े, खिड़कियाँ झाड़ी, और मेरा इरादा और था कि मैं पर्दे भी वॉश करूँ, लेकिन मेरा बेटा नहीं था मेरे साथ, आज वो घर पे नहीं था, तो बस ये काम फिर मुझे वो करके देता है, पर्दे वगैरह उतारने,
میں واش کر لیتی ہوں تو پھر وہ مجھے لگا بھی دیتا ہے۔ تو بس یہ پھر میں نے جتنا میں آگے آگے یہ سب کچھ کر سکتی تھی وہ سب میں نے کیا، چھوٹے صوفے بڑے صوفے سب کچھ میں نے آگے کر کے اور خوب پیچھے سے اس کی جھاڑو اور سب صفائی وغیرہ کر کے میں نے چیزیں واپس اپنی جگہ پہ سیٹ کر لیں، اور اس کو میں باہر لے آئی، جو پلانٹ تھا اس کو میں نے باہر لا کر پائپ سے خوب اچھی طرح واش کر لیا، اور تھوڑی دیر میں نے اس کو رکھا رہنے دیا تاکہ اس سے پانی اچھی طرح نچڑ جائے، تو پھر میں اس کو واپس اس کی جگہ پہ سیٹ کر لوں گی۔ اور بس یہاں میرا تقریباً کام سب ختم ہو گیا، چیزیں میں نے واپس اپنی اپنی جگہ پہ سیٹ کر دیں صاف کر کے، اور بڑا ہی اچھا لگ رہا تھا جب چیزیں صاف ہو جائیں، ڈسٹ وغیرہ ہٹ جائے تو ایک فریشنس سی آتی ہے۔ سب کچھ یہ میں نے سیٹ کر لیا، اور اس کے بعد پھر میں نے یہ جو رم لائٹ ہے یہ میں ڈرائنگ روم میں اس لیے رکھتی ہوں کیونکہ یہاں پر بچوں کا آنا جانا ذرا کم ہے، تو بچے اس کو ایسے ہی گراتے پھینکتے رہتے ہیں، یہ میرے اس کو بس یہاں پہ ایسے ہی رکھا ہوا ہے۔ اور پورا ایک کین میرا میں ساتھ لے کر آئی تھی پانی پینے کے لیے، کیونکہ صفائی کے دوران بہت زیادہ پیاس لگتی ہے، اور تقریباً ایک کین پانی میں نے پی لیا اور ساتھ ساتھ میں کام بھی کرتی رہی، اور آخر میں نے یہ جا نمازیں یہاں پہ بس ایسے میں رکھ دیتی ہوں۔ بس یہاں پر میں اور میرا بیٹا نماز پڑھتے ہیں، اور جو میرے ہسبینڈ ہیں وہ گیسٹ روم میں نماز پڑھتے ہیں۔ تو بس یہ میں نے ساری میری صفائی ہو گئی، ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو صاف کرنے میں کافی میرا ٹائم لگ گیا، 2 ڈھائی گھنٹے ان سب صفائی میں میرا لگ گیا، اور یہ سب صاف کرنے کے بعد اب میں نے جانا ہے دوپہر کا کھانا بنانے کے لیے۔ تو دوپہر کے کھانے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ پالک پنیر بنا رہی ہوں، اور ساتھ میں نے ماش کی دال بنائی۔ پنیر میرے بیٹے نے کہا تھا میں واپسی پہ لیتا ہوا آؤں گا تو آپ پالک بنا کے رکھنا۔ ہمارا گھر جو ہے وہ صدر سے کافی فاصلے پہ ہے، تو ہم لوگوں کو اس طرح کے سودے کے لیے صدر ہی جانا پڑتا ہے۔ تو بس یہ میں نے ماش کی دال کو نمک مرچ اور ہلدی اور تھوڑا سا لہسن ڈال کے اس کو میں نے گلا لیا، اس طرح کھڑا کھڑا گلایا، اور اس کے بعد میں نے ٹماٹر ادرک اور ہری مرچوں کا اس کو تڑکا لگا لیا، اور یہ بہت مزے کی اس طرح سے تیار ہوتی ہے۔ اور میں نے 2 ہانڈیاں اس لیے بنا لیں تاکہ مجھے رات کے لیے کچھ نہ کرنا پڑے، کیونکہ میں نے اوپر جانا تھا، کپڑے جو سردی کے نکالنے تھے، تو بس یہاں میں نے یہ 2 قسم کے کھانے تیار کر لیے۔ اور جب میں اوپر گئی تو اوپر کا حشر دیکھ کر تو بس میری اور طبیعت بس میرا دل خفا ہو گیا۔ میں نے سوچا تھا کہ میں اوپر جاؤں گی بس کپڑے نکالوں گی اور آ جاؤں گی، اور لیکن اوپر جا کے اتنی دھول مٹی کہ بس میں نے کپڑوں کا کام تو چھوڑ دیا۔ میں نے کہا میں تو اس دھول مٹی میں کپڑے نہیں نکال سکتی، پہلے میں نے اوپر کا پورشن واش کیا، یہ دیکھیں آپ کتنی مٹی نکلی، اور میرے ساتھ میری نواسیاں تھیں، وہ ساتھ ساتھ میرے وائپر بھی مار رہی تھیں، اور میں خود بھی وائپر مار رہی تھی، پانی ہم نے خوب دھویا اس کو پورا اوپر کا پورشن، اور بہت زیادہ اس میں میرا ٹائم لگ گیا، مطلب مجھے جب میں نیچے اتری پھر مجھے نیچے کا بھی یہ پورشن سارا دھویا، تو مغرب کے بعد پھر میں نہا دھو کے اور لیٹی تو پھر میری اتنی حالت خراب تھی، پھر میرے ہسبینڈ نے مجھے یہ ہلدی اور دودھ بنا کے دیا کہ آپ یہ پیو تو کمر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ تو بس ساتھ میری نواسی آ گئیں، انہوں نے کہا کہ نانو آپ کیا پی رہی ہیں، تو بس چمچ لے کے اس نے بھی میرے ساتھ شروع ہو گئی پینے کے لیے۔ تو بس آج کا ولاگ میرا یہیں تک، اس کے بعد میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، تو آپ لوگ مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، میرے چینل کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے جو بھی میں دعا بھی کریں کہ میرا چینل چل پڑے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔